पाकिस्तान जो एक एटमी ताकत है, जो पूरी दुनिया के नक्शे में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मुल्क है, वो सस्टेन करे। उसके लिए किसी भी को भी आपने खराब करना है तो पहले एक किसी भी मुल्क के लिए अगर आपने लड़ाई करनी है, या लड़ाई होती है हथियारों से या लड़ाई होती है आपने खराब करना है तो पहले एक किसी भी मुल्क के लिए अगर आपने लड़ाई करनी है, या लड़ाई होती है हथियारों से या लड़ाई होती है इकॉनमी की। पाकिस्तान के साथ क्या किया गया? पाकिस्तान के साथ ये किया गया कि एक नाअहल शख्स जो किसी एजेंडा पे काम कर रहा था, उसके शवाहिद मौजूद है, वो मैं शवाहिद भी आपसे डिस्कस करता हूं। जो शख्स किसी एजेंडा और वो इसलिए हो रही थी कि वो अपनी इलेक्शन को फाइनेंस कर सके, फॉरेन फंडिंग हो रही थी और वो इसलिए हो रही थी कि वो अपनी इलेक्शन को फाइनेंस कर सके, जिसकी इलेक्शन कैंपेनें जिसमें भारत और इसराइल के पैसे शामिल हैं, जो कि इलेक्शन कमीशन के फैसले में लिखा हुआ है। उन लोगों के नाम लिखे हुए हैं जिन लोगों ने जो भारत और इसराइल से ताल्लुक रखते थे, जिन्होंने इमरान खान को और पीटीआई को फॉरेन फंडिंग की। उन आपके मुखालिफ ममालिक ने एक पॉलिटिकल पार्टी को फंडिंग की कि वो इलेक्शन में कॉन्टेस्ट करे और फिर वो इक्तदार में आके बैठे। वो पॉलिटिकल पार्टी इक्तदार में आके बैठी, उसने जानबूझकर इस मुल्क की इकॉनमी को तबाह बर्बाद करने की कोशिश की, कोई कसर नहीं छोड़ी। फिर वो शख्स जब उसको आईने पाकिस्तान के तहत, पाकिस्तान में बहुत कम हुकूमतें आईने पाकिस्तान के तहत निकाली गई हैं, इस हुकूमत को आईने पाकिस्तान के तहत वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के जरिए पार्लियामेंट से बाहर निकाला गया। ना किसी अदालत की किसी शरारत की वजह से, ना किसी जुडिशियल कू की वजह से, ना किसी मिलिट्री डिक्टेटर की किसी इंटरवेंशन की वजह से, सिर्फ और सिर्फ प्योरली आईने पाकिस्तान पे अमल करते हुए उस शख्स को हुकूमत से निकाला गया। और वो जो शख्स कहता था कि मेरे खिलाफ कोई साजिश हुई है, वो सिर्फ और सिर्फ एक ड्रामा है। मैं जो बात कर रहा हूं हर चीज में एक लॉजिक है। शायद आपको काफी चीजें रिपीट जरूर लगे, लेकिन उसमें मैं लॉजिक से देता हूं कि वो शख्स झूठा नैरेटिव बेचने की कोशिश करता है। वो शख्स लोगों को झूठ दिमाग में डालना कि जी मुझे गलत तरीके से निकाला गया। आपके पास पहले दिन से नंबर पूरे नहीं थे, आपके पास जो एडिशनल थे वो सारे आपके इत्तेहादी थे। उन इत्तेहादियों ने जिन्होंने माना कि हम किसी प्रेशर के जोर पे इमरान खान के साथ जुड़े हुए थे, उन्होंने आपको खुदाफिज कहा, उन्होंने आपकी हुकूमत को तलाक दी। उन लोगों ने जब आपको छोड़ा तो आप गए हुकूमत से। फिर आपने क्या किया? आपने दूसरी मेहरबानी की, क्योंकि आपका एजेंडा कहीं और था, आपको किसी और मुल्क से सपोर्टें थी, आपको दुश्मन ममालिक की बैकअप्स थी। आपने इस मुल्क में इंतशार फैलाना शुरू किया क्योंकि आपको इक़्तिदार से निकाला गया। और आपका सब नारा यह था कि जी मुझे क्यों नहीं आप सपोर्ट करते, मुझे क्यों नहीं बचाया। आपका नारा यह नहीं था मुझे क्यों निकाला, आपका नारा था कि मुझे क्यों नहीं बचाया। आपने इस मुल्क में नफरतें फैलाने की कोशिश की, आपने इस मुल्क के अहम इदारों के खिलाफ साजिशें करना शुरू की, आपने अदालत के खिलाफ साजिशें शुरू की, आपने जजेस को धमकियां दी, आपने मुल्क के अहम इदारों और उनके सरबराहों के खिलाफ सोशल मीडिया पे ट्रोलिंग स्टार्ट की, सोशल मीडिया पे आपने बदतमीजी की और झूठ के तूफान शुरू किए, क्योंकि आपके पास एक सोच, एक पूरा एक नेटवर्क है सोशल मीडिया में, जिसमें सोशल मीडिया के टेररिस्ट मौजूद हैं, जिसमें प्रोपेगेंडा करने वाले मौजूद हैं, जिसमें लोगों को यरगमाल बनाने वाले, लोगों को गलत राह दिखाने वाले सोशल मीडिया पे आपके पास वो सारे एक्टिविस्ट मौजूद हैं, जिनका काम है मुल्क के खिलाफ साजिशें करना। और आपके इशारों पर मुल्क के इदारों के खिलाफ, मुल्क के इदारों के सरबराहों के खिलाफ और मुल्क के तमाम उन चीजों के खिलाफ वो साजिशें कर रहे हैं। तो ये सारी साजिशें इमरान खान वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील इनाम मेमन मीडिया से गुफ्तगू करे थे। आगे बढ़े और आपको बताएं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का वफाकी दारुल हुकूमत में 120 दिन में बल्दियाती इंतखाबात कराने का हुक्म दे दिया गया है। तो ये अहम खबर है जिसके हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का वफाक दारुल हुकूमत में 120 दिन में बल्दियाती इंतखाबात कराने का हुक्म दे दिया गया है। मजीद क्या अहकाम जारी किए गए हैं, बात करते हैं नुमाइंदा 92 न्यूज हुसैन अहमद से। जी हुसैन, बताइएगा। जी बिल्कुल, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में
20 روز میں جو ہے وہ بلدیاتی الیکشن کروانے کا حکم دے دیا ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ کی جانب سے جو ہے وہ محفوظ شدہ فیصلہ سنا دیا ہے۔ عدالت کی جانب سے جو ہے وہ چیف جسٹس کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے جو ہے وہ کیس کی سماعت کی ہے، اور اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات سے متعلق عام پیش رفت یہ ہوئی ہے کہ الیکشن کمیشن سے جب پوچھا گیا کہ وہ کتنی مدت میں جو ہے وہ الیکشن کروا سکتے ہیں بلدیاتی الیکشن، جس کے جواب میں الیکشن کمیشن نے کہا کہ 120 دن میں بلدیاتی الیکشن جو ہے وہ کروانے کے لیے تیار ہیں، جس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ نے 120 دن میں اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات کرانے کا حکم دیتے ہوئے۔ ٹھیک ہے حسین، تفصیلات سے آگاہ کرنے کا بہت شکریہ۔ آپ کو ایک بار پھر سے براہ راست سے چلیں گے حیدرآباد، جہاں پر وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ عدالتیں کھلتی ہیں آپ کے لیے، تو اتوار کے دن بھی کورٹیں کھلتی ہیں آپ کے لیے، تو سارے ریلیف آپ کو ایڈوانس میں مل رہے ہوتے ہیں۔ آپ تو پاکستان کے واحد شخص ہو، پورے پاکستان کے 22 کروڑ شخصوں افراد میں واحد شخص ہے جس کو اعلیٰ عدلیہ نے انفارچونیٹلی چند لوگوں نے، میں پوری ادارے کے خلاف کبھی بات نہیں کروں گا، اس پہ بھی میں آتا ہوں بات کو، آپ کو صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ دیا، جو کہ میں سمجھتا ہوں اس ملک کی عوام کے ساتھ بہت بڑی سازش تھی۔ وہ سرٹیفکیٹ آپ کو الیکشن سے چند دن پہلے دیا گیا، تو جو بھی گیم پلان تھا اس گیم پلان میں جس نے آپ کو صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ دیا وہ برابر کا شریک تھا، کیونکہ اس کو پتا تھا کہ آپ صادق اور امین نہیں ہیں۔ اس کی پٹیشن مجھے یاد ہے، حنیف عباسی صاحب کی پٹیشن، برائے مہربانی میں میڈیا سے گزارش کرتا ہوں حنیف عباسی صاحب کی ساری پٹیشن پڑھیں۔ اس پٹیشن میں 8-9 مرتبہ یہ اسٹیبلش کیا گیا ہے کہ عمران خان نے جھوٹ بولے، عمران خان نے چیزیں چھپائیں، عمران خان نے عدالتوں کو، الیکشن کمیشن کو گمراہ کیا۔ ان ساری چیزوں کے باوجود اگر آپ کو ثاقب نثار صاحب نے، محترم ثاقب نثار صاحب نے اگر آپ کو صادق و امین کا سرٹیفکیٹ الیکشن سے چند دن پہلے دے دیا، اور اب جتنی چیزیں عمران خان کی ثابت ہو رہی ہیں، اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ کیوں نہ شامل تفتیش ان کو بھی کیا جائے جس نے آپ کو اس طرح کے جھوٹے سرٹیفکیٹ دیے۔ آپ جیسے اقتدار میں آپ نے اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو چلائی، آپ نے، مجھے یاد ہے، اسلام آباد میں لوگوں کے گھر بلڈوز کر دیے، آپ نے کچی آبادیوں میں لوگوں کے گھر بلڈوز کرنا شروع کر دیے، اور وہی سپریم کورٹ سے آپ نے اپنے گھر کی NOC لی کہ جی جو آپ کی انلیگل بنی گالا میں گھر تھا وہ آپ نے ریگولرائز کروایا۔ اس سے بڑی منافقت کیا ہوتی ہے؟ اس ملک میں انفارچونیٹلی اس وقت جھوٹ بک رہا ہے، مجھے بڑے معذرت کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے، جھوٹ بک رہا ہے۔ جو نیریٹو بلڈ کرنے کے لیے پورے ٹولز ہوتے ہیں، نیریٹو، کیونکہ ہم تو پاکستانی لوگ سادے لوگ ہیں، ہم ان ٹیکنک سے جانتے نہیں ہیں، پاکستانی کو پتا نہیں ہے کہ جی جھوٹ بیچنا کس طرح آنا چاہیے۔ وہ جو لوگ جو بیرون ملک آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں، جو بیرون ملک آپ کو فنڈنگ دے رہے ہیں، وہ چند مافیاز، وہ جو چند ممالک جن کے نیتیں پاکستان کے خلاف ہیں، پاکستان کے حق میں نہیں ہیں، انہوں نے ایک ڈیزائن تیار کیا ہوا ہے، انہوں نے ایک ٹیمیں تیار کی ہوئی ہیں۔ آپ کی ٹیمیں اس وقت کون کون سے ملک سے آپریٹ کر رہی ہیں وہ سب کو پتا ہے، اور وہی ٹیمیں جو آپ کے ملک کی باقی جگہوں پہ آپریٹ کر رہی ہیں، وہی ایک ڈیزائن کے تحت پاکستان میں انارکی پھیلانے کی کوشش کر رہی ہیں، جس میں آپ ان کے ٹول ہو اور آپ جان بوجھ کے ان کے ٹول ہو۔ آپ کا مقصد یہ ہے کہ اگر میں نہیں اقتدار میں تو کوئی بھی نہیں، اور اگر اس میں خدا نہ خواستہ کل کو ملک کو کوئی نقصان پہنچتا ہے تو آپ کو اس کی بھی پرواہ نہیں، آپ کو کوئی پرواہ نہیں کہ پاکستان کو خدا نہ خواستہ کوئی بھی نقصان پہنچ جائے، پاکستان کی اکانومی کو نقصان پہنچایا جائے، کیونکہ جب آپ کی ڈونر ایجنسیز آپ کو فنڈنگ دینے کی بات کرتی ہیں، جب انٹرنیشنل دنیا کے ممالک آپ کو فنڈنگ دینے کی بات کرتے ہیں، تو وہ کیا پرسپشن لے کے جا رہے ہوں گے کہ اس ملک میں جس میں انارکی پھیلی ہوئی ہے، جس میں عدالتوں کی ویلیو یہ رہ گئی کہ کوئی بھی بدماش یا غنڈہ عدالتوں میں گھس جائے، توڑ پھوڑ کرے، دروازے توڑے، وہاں باہر سیکورٹی آفیسرز کو گالیاں دے، نعرے لگائے، یہ ڈنڈے لے کے جائے عدالتوں میں۔ یہ کون سی پارٹی نہیں کر سکتی؟ مجھے بتائیں، کون سی پارٹی نہیں کر سکتی؟ آپ حیدرآباد کے دوست بیٹھے ہو، اتنا آپ سب کو جانتے ہو، کیا کسی کیا ہماری، ہم کو تو عمران خان تو ایک پارٹی کا سربراہ، کیا میں اگر چاہوں کہ 2-2.5 ہزار بندہ نہیں لے کے جا سکتا؟ آپ لوگ حیدرآباد کے صحافی نے میرا بھی
1.5 महीने पहले एक प्रोग्राम देखा है, 2 दिन के नोटिस में मैंने प्रोग्राम किया था, सब लोग आप विटनेस हो, 5,000 10,000 आदमी लेकर जाना कौन सी बड़ी बात है? 24 घंटे के नोटिस में मैं निकाल दूं किस जगह जाना है, 20,000 10,000 आदमी लेकर जाना है। लेकिन ना ही हमारी पार्टी ने हमें इजाजत दी है, ना ही इस कल्चर को हम लोग कभी प्रमोट करते हैं। हमने भी ये सारे प्रोसेस देखे, कभी हमने अदालतों पर हमले नहीं किए, कभी हमने अदालतों पर खुदा न खासा इस तरह की चढ़ाइयां नहीं की, कभी इस तरह की लश्करकशी हमने नहीं की। आपने हर वो गैर आईनी गैर कानूनी काम किया और आप करते क्या हो? सिर्फ झूठ बोलते हो। कल इमरान खान साहब क्या फरमा रहे थे वो मैं आपको बताऊं, जो बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। वो कह रहे थे तोशाखाना की बात कर लो, और अपने आप को क्लियर करना चाह रहा शख्स। तोशाखाना में गाड़ी नवाज शरीफ ने भी ली, मोहतरमा असद अली जरदारी साहब ने भी गाड़ी ली, वो गाड़ी नहीं ले सकते थे, ये इमरान खान साहब फरमा रहे हैं। उस कम अक्ल शख्स को ये नहीं पता कि कहीं नहीं लिखा हुआ तोशाखाना में गाड़ी नहीं ली जा सकती। लेकिन मैं इसका जवाब दे दूं, जो गाड़ी मोहतरमा आसिफ अली जरदारी साहब ने तोशाखाना से ली, जो उनको गिफ्ट की गई थी, जो उन्होंने पैसे दे के ली, उस वक्त के कानून के तहत, उस वक्त की किताब के तहत, जो उनको उस वक्त की ब्यूरोक्रेसी ने जो पैसे सजेस्ट किए थे, जी इसकी ये वैल्यू बनती है, जिस पैसों से ली, वो गाड़ी आज दिन तक आसिफ अली जरदारी साहब इस्तेमाल कर रहे हैं, आज दिन तक उनके जेर इस्तेमाल है। उन्होंने आपकी तरह, इमरान खान की तरह कोई चोरी, कोई मुनाफकी, कोई डाकाजनी, कोई झूठ, कोई फरेब नहीं किया। कि आपने क्या किया? सबसे पहले तो एक दुनिया की कीमती तरीन घड़ी, मैं कीमती तरीन इसलिए कहूंगा कि उसमें खाना काबा की तस्वीर बनी हुई थी। खाना काबा हर मुसलमान के लिए एक बहुत अहमियत रखता है। आपने अगर घड़ी लेनी थी, आपने क्या किया? आपने और पैसे कम करवाए, सरकारी रेट और कम कराए, ली, और लेके क्या किया आपने? फौरी तौर पर दुबई में बेच दी और कहते मेरी घड़ी मेरी मर्जी। क्यों भाई? तुम्हारे दादा की रियासत है कि तुम्हारी घड़ी तुम्हारी मर्जी? ये रियासत के वजीर आजम को मिली थी, ये रियासत के वजीर आजम के पास होनी चाहिए थी, ये आज भी उसके पास अमानत होनी चाहिए थी। ये थोड़ी कि तोशाखाना में कभी कल को कोई एक दिन के लिए वजीर आजम बन जाए, तोशाखाना का सारा सामान उठा ले, खरीद ले, और दूसरे दिन जो है वो जुम्मा बाजार में या संडे मार्केट में कहीं बेच दे जाके, बोले जी मेरी चीजें मैं बेच दी। तो आपने इस शख्स की मुनाफत क्या है? जब ये वजीर आजम बना था तो कौम को बेवकूफ बनाने के लिए ये भैंसे बेच रहा था प्राइम मिनिस्टर हाउस की। ये भैंसे बेचो, क्योंकि ये भैंसे बिकेंगी तो पाकिस्तान का जो मौशत ठीक होगी। तो वो शख्स जो बेवकूफ कौम को बना रहा था भैंसों के पीछे, वो जाहिल शख्स कौम के कीमती जेवरात, कौम की